अस्सलाम नाज़रीन, मैं हूं बैरिस्टर शहजाद अकबर और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल। नाज़रीन, आज बड़ी ख़बरें हैं दो। सबसे पहली बात तो ये है कि आज 15 अक्टूबर है और आज कोई एहतजाज नहीं हुआ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ की जानिब से। ऑल्दो आज लाहौर में काफ़ी बड़ा एहतजाज हो रहा है। आज दोपहर को भी मॉल रोड बंद रही और वहाँ पे पंजाब कॉलेज से जो मुतलका स्टूडेंट्स हैं वो बड़ी तादाद में आज भी सरापा एहतजाज बने हुए हैं। उनके बहुत सारे साथी गिरफ़्तार हैं, लेकिन सियासी मंजरनामे पे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ का तयशुदा जो एहतजाज था, जो आज होना था, वो नहीं हुआ। और ताहाल जब हम ये वीडियो बना रहे हैं तो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के किसी भी सियासी लीडर बाशमूल इसके कायम मकाम चेयरमैन जनाब बैरिस्टर गौहर साहब की किसी की मुलाकात नहीं हुई। आखिरी इतलात आने तक डॉक्टर आसिम जो हैं उन्हें भी काफ़ी ज़्यादा जलील करने के बाद उनकी फ़ाइनली खान साहब से मुलाकात हुई है। वो तफसील आ जाएगी, वो एक अलग इशू है। लेकिन आज का मंजरनामा ये है कि मुलाकात भी नहीं हुई और दूसरी जानिब बड़ी तेज़ी के साथ हुकूमत और इस्टेब्लिशमेंट अपने आइनी तरमीम के मंसूबे की तरफ बढ़ रही है। तो हम पहले थोड़ी सी बात करेंगे पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के सामने इस वक्त क्या दो ऑप्शंस हैं इस पूरे इशू से निपटने के लिए, और इसके साथ साथ ज़िक्र करेंगे कुछ गश्ती मुसवदों का और कुछ दस्ती तरामीम का कि उस पर क्या चक्कर चल रहा है और कितनी जल्दी चट मगनी और पट ब्याह के तर्ज के ऊपर अभी फौरी तौर पर एक दस्ती तरामीम या दस्ती तरमीम करने का बंदोबस्त किया जा रहा है। उसका भी पूरा जो है प्लान जो है वो मंजर आम पर आ चुका है। लेकिन बात दोबारा लाते हैं 15 अक्टूबर के ऊपर। 15 अक्टूबर को जो पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ के वर्कर्स की जानिब से कॉल दी गई थी, उसको लीडरशिप की जानिब से स्कटल कर दिया गया, ख़त्म कर दिया गया। हम नहीं जानते कि पस पर्दा उसके लिए क्या वादे वहीद हुए या कौन सी रिलीफ पाकिस्तान तहरीक-ए-इंसाफ को या इमरान खान साहब को मिली, क्योंकि मंज़र पे तो वो नज़र नहीं आ रही। जो सीरियस कंसर्न था इमरान खान साहब की सेहत को लेकर, उनकी तमाम जो इस वक्त सूरत हाल है अडयाला जेल में उसको लेकर, उसको अभी तक सही मानों में एड्रेस नहीं किया जा सका और उसकी वजह से आज उनकी साबका अहलिया और उनके दो बेटों की वालदा जमायमा खान साहबा की तरफ से एक बड़ा डिटेल्ड ट्वीट भी आया है, बयान मंजर आम पर आया है, जहाँ पे उन्होंने आलमी बरादरी से भी अपील की है कि ये जो सूरत हाल है ये किसी सूरत भी इंसानी हकूक़ के मुताबिक नहीं है और इसके ऊपर पूरी दुनिया को अपना रोल अदा करना चाहिए। ये भी एक बड़ी डेवलपमेंट भी है, लेकिन मैं इसके साथ साथ कहूँगा एक इंडोर्समेंट भी है कि इस वक्त जो वर्कर्स का कंसर्न है वो सिर्फ कोई जज्बाती या वो रूटीन का कंसर्न नहीं है। इट इज़ अ सीरियस कंसर्न कि इमरान खान अब अपने ख़ानदान से भी राब्ते में नहीं हैं और उनकी वेल बींग के बारे में कोई नहीं जानता और इसकी तमाम तर ज़िम्मेदारी इस हकूमत के ऊपर लागू होती है। लेकिन काफ़ी हद तक इसकी ज़िम्मेदारी मैं समझता हूँ उस बड़ी तंजीम की भी है जिसकी इमरान साहब जो हैं वो बानी हैं। और आज 15 तारीख को शायद हमने उन्हें फ़ेल किया है। किस ग्रेटर पर्पज़ के लिए किया है और वो क्या है, वो फ़िल वक्त हम समझने से कासिर है। बात मैं कर रहा था कि आज तहरीक-ए-इंसाफ या इमरान खान साहब के पास क्या दो रास्ते रह गए हैं इस चीज़ को आगे बढ़ाने के लिए। पहली बात तो ये, इमरान खान साहब ख़ुद कहते हैं कि आपने हिम्मत नहीं हारनी और ना उन्होंने हमें ये सिखाया है, ना वो ख़ुद कभी हिम्मत हारेंगे। जो दो रास्ते हैं, वो एक रास्ता तो ये देखिए सिंपल सा है कि इस वक्त इमरान खान को जेल से निकालना और इमरान खान की रहनुमाई में उसकी सुपरविजन में तब्दीली लाना या एक इनकलाब लाना जो है वो अब एक चीज़ एब्सोल्यूट क्लैरिटी हो चुकी है कि वो अब अवाम के पास है। इसके लिए कोई लीडरशिप काम नहीं करेगी, क्योंकि जैसा इमरान खान पहले कहते थे कि लीडरशिप आज के दौर में बहमानी हो चुकी है। क्योंकि जहन में रखिए ज़रा एक लम्हे के लिए पाकिस्तान की ग्राउंड रियलिटीज़ का आप अंदाज़ा कर लीजिए। पाकिस्तान के अंदर आर्मी चीफ जनरल और बाद में फील्ड मार्शल बने अयूब खान साहब की इक़्तिदार में आने के बाद से लेकर अब तक हमारी फ़ौज किसी न किसी सूरत में इक़्तिदार पे हावी रही है और उसका ये हावीपन वक्त गुज़रने के साथ साथ शिद्दत इख्तियार करता गया। फिर उसमें कुछ अदवार ऐसे भी आए जहाँ पे
نہ صرف اقتدار پر حاوی رہے بلکہ اقتدار پر براجمان ہو بیٹھے۔ اور آج یہ صورتحال آ چکی ہے کہ میں جس سمت دیکھوں تیری صورت نظر آتی ہے۔ آپ پاکستان میں کسی شعبے کو اٹھا کر دیکھ لیں، کسی جگہ کو اٹھا کر دیکھ لیں، اور بقول استاد دامن کے 4 شفیرے فوجیں ہی فوجاں، موجاں ہی موجاں تے موجاں ہی موجاں، اس قسم کی صورتحال ہے۔ اس پہ کبھی ہنسی بھی آتی ہے، دکھ بھی ہوتا ہے، افسوس بھی ہوتا ہے کہ آج پاکستان کی جو صورتحال ہے، چاہے وہ معاشی صورتحال ہو، سیاسی صورتحال ہو یا معاشرتی صورتحال ہو، اس کا جو اولین کریڈٹ ہے وہ ہم کسی سیاستدان یا بیوروکریٹ کو نہیں دے سکتے۔ یہ ترا امتیاز بھی ہماری اسی ادارے کو حاصل ہے۔ اس ادارے کا جو امپلیمنٹنگ ہینڈ ہے اس کے بارے میں یا اس کی طاقت کے بارے میں میں آپ کو صرف یہ عرض کرنا چاہوں گا کہ ان کی تعداد، میں ذکر کر رہا ہوں جناب ہماری سپر ڈپر ایجنسی ISI کا، ان کی تعداد شاید 1.5 لاکھ سے 2 لاکھ کے بیچ ہے جو ان کے پرسونل کی ہے، اور اس میں ان کے رجسٹرڈ اور ان رجسٹرڈ ایجنٹس بھی شامل ہیں۔ ان کو ایک فنڈ ملتا ہے سرکار کی جانب سے جو ان اکاؤنٹڈ ہوتا ہے، بٹ اس فنڈ کے علاوہ بھی ان کے اپنی سٹریم آف انکم ہے، اپنی سورس آف انکم ہے۔ پاکستان میں ہونے والے ہر جائز ناجائز کام کے اوپر ان کی نظر ہے، اور وہی ان کا سورس آف انکم بھی ہے۔ اس پہ میں اب مزید کیا کہوں، وہ کہتے ہیں کہ اپنے پیٹ سے آپ جب کپڑا اٹھاتے ہیں تو اپنا پیٹ ہی ننگا ہوتا ہے۔ اتنا کہنا کافی ہے کہ انہیں مال و متاع کی کوئی کمی نہیں ہے، اور اس پیسے سے وہ کیا کرتے ہیں، وہ اس پیسے سے پاکستان کے اندر اپنی مطلق العنانیت کو مزید تقویت دیتے ہیں۔ اس کے لیے ضمیر خریدے جاتے ہیں، MNAs خریدے جاتے ہیں، سیاستدان خریدے جاتے ہیں، جماعتیں خریدی جاتی ہیں، اخباریں خریدی جاتی ہیں، ٹی وی چینلز خریدے جاتے ہیں، ڈیجیٹل میڈیا چینلز خریدے جاتے ہیں، بلکہ لانچ کیے جاتے ہیں۔ یہ ایک بڑا لمبا سلسلہ ہے اس پورے چکر ویو کو تقویت دینے کے لیے۔ اس پورے نظام کے اندر رہتے ہوئے عمران خان نے یہ جو کلمہ حق بلند کیا ہے کہ آپ نے اس نظام سے چھٹکارا حاصل کرنا ہے، اب بات وہی واپس آتی ہے کہ وہ چھٹکارا حاصل کرنے کے لیے آپ کے پاس اس وقت 2 راستے رہ گئے۔ ایک راستہ تو وہ ہے، کیونکہ دیکھیے عمران خان نے بڑی ایک بامانی بات کی تھی کہ اب پاکستان میں لیڈرشپ جو ہے وہ اممیٹیریل ہو گئی ہے، irrelevant ہو گئی ہے۔ تو اس کا مطلب یہ ہے کہ آج پاکستان میں تبدیلی لانے کا ایک راستہ تو یہ ہے کہ بنگلہ دیش طرز کا ایک گراؤنڈ کا ایک انقلاب اٹھے، موومنٹ اٹھے، عوام نکلے، سڑک پر نکلے، اور عوام جو ہے وہ اس وقت تک گھر نہ جائے جب تک وہ تبدیلی جو وہ چاہتے ہیں وہ آ نہ جائے، جیلوں کے دروازے کھلیں اور عمران خان باہر آئیں اور اس تحریک کو لیڈ کریں۔ اور اس کے لیے میں یہ سمجھتا ہوں کہ لیڈرشپ جو ہے، چاہے وہ پاکستان تحریک انصاف کی ہو یا کسی اور کی لیڈرشپ ہو، وہ irrelevant ہو چکی ہے، اور یہ چیز عوام کو اب خود اپنے ہاتھ میں لینی پڑے گی، جس میں اسٹوڈنٹس ہیں، لائرز ہیں، انجینئرز ہیں، ڈاکٹرز ہیں، سول سوسائٹی ہے، عام شہری ہیں، تمام کو باہر نکلنا ہوگا۔ اس کے سوا کوئی صورت ممکن مجھے نظر نہیں آتی۔ اور دوسرا آپشن اس کے اندر وہ ہے جو شاید بہت سارے لوگوں کو پسند نہ آئے، اور شاید عمران خان صاحب کو بھی پسند نہ آئے، اور وہ ہے امام خمینی کا ماڈل، کہ جس میں عمران خان صاحب جیل سے نکلیں اور وہ کسی صورت پاکستان سے باہر آئیں، اور پھر پاکستان سے باہر آ کر وہ اپنی اس تحریک کا آغاز کریں جس میں وہ پاکستان میں ریسٹوریشن آف ڈیموکریسی کے لیے، اور صحیح ڈیموکریسی، وہ کوئی لیبلنگ ڈیموکریسی نہیں، یہ وہ ڈیموکریسی ہے جس کے اندر فوج اپنے کردار تک محدود ہوگی، ISI کا پورا پولیٹیکل ونگ ڈسمینٹل ہوگا، اور صرف کاغذی حد تک نہیں ہوگا، صحیح حد تک ہوگا، اور یہ بھی اپنے رول اور اپنے کانسٹیٹیوشن اور اپنے اوتھ پہ واپس جائے، پھر صحیح معنوں میں پاکستان میں عوام کی حکومت آئے گی۔ ان 2 آپشنز کے سوا کوئی اور آپشن نہیں ہے۔ میری اس بات کے اوپر خان صاحب سے جب سے میں باہر بھی آیا ہوں کچھ دفعہ بات ہوئی، جو باہر آنے کی آپشن ہے۔ عمران خان صاحب کسی صورت اس پر راضی نہیں ہے۔ وہ یہ سمجھتے ہیں کہ پاکستان میں لوگوں کو باہر نکالنے کے لیے لوگوں کے ساتھ جینا مرنا وہاں رہ کر ہی ممکن ہے۔ وہ انہوں نے رہ کر دیکھ لیا۔ آج وہ تقریباً 450 دنوں سے جیل میں ہیں۔ وہ شاید باہر آئیں گے، لیکن وہ باہر کیسے آئیں گے اس طرح کی صورتحال میں؟ تو اس کے لیے وہی والی آپشن ہے کہ یا تو عوام نکلے اور ان کے باہر آنے تک اور اس تحریک کو لیڈ کرنے تک
وہ ان کے ساتھ جڑی رہے اور سڑک پر رہے، یا دوسری صورت یہ ہے کہ عمران خان صاحب، کیونکہ دیکھیے جیل کے اندر جو کمیونیکیشن کمپرومائز اور سب چیزیں وہ اب ہمارے سامنے ہیں کہ اب ہم اس حالت میں آ چکے ہیں کہ ان کا پیغام بھی کھل کر عوام کے سامنے نہیں پہنچ سکتا ہے، اور یہ جو ہے سب سے بڑا اس وقت المیہ ہے۔ اور آج کی بھی جو صورتحال تھی وہ کوئی اتنی اچھی نہیں تھی۔ ٹھیک ہے، میں شروع دن سے یہ کہہ رہا تھا کہ 15 اکتوبر کو ایس سی او کی سمٹ کے دوران یہ ایک مناسب اسٹریٹجی نہیں ہے، لیکن جب ایک دفعہ فیصلہ ہو گیا تھا، اس فیصلے کے بعد اس فیصلے سے ہٹنا کسی بظاہر نتیجے کے بغیر ایک کمزوری کی نشانی ہے، اور یہ کمزوری آپ نے عیاں کر دی ہے۔ بہتر ہوتا کہ ہم اس کے اوپر کچھ نہ کچھ پبلکلی فیس سیونگ کے لیے ہی آپ پبلکلی عمران خان سے ملاقات کرتے، لیکن مجھے لگتا یہ ہے کہ کہیں کسی لیول کے اوپر اس وقت جو ملاقات ہے وہ اس لیے بہت بڑا ایشو ہے کہ اس پوری ایکسرسائز کا جو اصل آبجیکٹیو ہے آئینی ترمیم کو پاس کروانا، ان کو پتہ ہے کہ اگر ایک دفعہ عمران خان کا رابطہ اپنی ٹیم کے ساتھ ہو گیا تو عمران خان کی طرف سے یہ انسٹرکشن آ سکتی ہے کہ اس ترمیم کو ریجیکٹ کیا جائے اور اس کے خلاف پوری موومنٹ چلائی جائے۔ عمران خان صاحب کو اس کمیونیکیشن سے دور رکھ کر جو آبجیکٹیو اچیو کیا گیا ہے وہ آبجیکٹیو یہی ہے کہ عمران خان کی غیر موجودگی میں یہ ترامیم پاس کروا لی جائے۔ اب آتے ہیں اس ٹاپک کے اوپر۔ اب وہ جن جو ہے وہ بستے سے باہر آ چکا ہے۔ 17 تاریخ کو کابینہ کی میٹنگ بلا لی گئی ہے، اور 17 تاریخ کو کابینہ کی میٹنگ میں آپ دیکھیں گے کہ بند لفافوں میں، اور انہی کالے بند لفافوں میں جس میں مولانا فضل الرحمان کو رات کے پچھلے پہر وہ ایک آئینی مسودہ دیا گیا تھا، اور اس آئینی مسودے کا نام اب میں نے گشتی مسودہ رکھ دیا ہے، کیونکہ وہ اس وقت اتنا زیادہ فلوٹ کر رہا ہے۔ کبھی وہ جے یو آئی کی زنبیل میں سے نمودار ہوتا ہے، کبھی پی ایم ایل این کی زنبیل میں سے نمودار ہوتا ہے، اور کبھی پیپلز پارٹی کی زنبیل سے نمودار ہوتا ہے۔ اور اب وہ گشتی مسودہ جو ہے وہ ایک دفعہ پھر ایک نئی شکل اور صورت کے ساتھ کابینہ کے سامنے نمودار ہوگا، اور آپ دیکھیں گے کہ اس کو اسی روز پاس کروایا جائے گا، اور پھر شاید شام 6 بجے تک اجلاس جو ہے وہ بلا لیا جائے اسمبلی کا۔ ویسے کچھ خبریں جو تھی صبح وہ 18 تاریخ کی بھی تھی، لیکن اب جو میرے پاس لیٹسٹ خبر آ رہی ہے کہ شاید شام 6 بجے جو ہے وہ 17 کو ہی اجلاس بلا لیا جائے۔ اس بل کو پاس کرانے کے لیے 2-3 آپشنز جو ہیں وہ اسٹیبلشمنٹ کے ہاتھ میں ہیں۔ ایک آپشن یہ ہے کہ مولانا مان جائے اور اس کے ساتھ تڑکا لگا کر پی ٹی آئی کے جو ڈیفیکٹڈ ممبرز ہوں گے ان سے ووٹ ڈلوا کر آئینی ترمیم پاس کروائی جائے گی، یا پھر دوسری ایک اور آپشن بھی ہے جس میں ایبسلوٹ شیورٹی اور ایبسلوٹ نمبر حاصل کرنے کے لیے الیکشن کمیشن 16 یا 17 تاریخ کو، کیونکہ 16 کو یہ نہیں کریں گے، اس دن جو ایس سی او سمٹ کنکلوڈ ہونی ہے، لیکن ہو سکتا ہے کہ 16 کو دیر گئے یا 17 کو الیکشن کمیشن جو ہے وہ اپنا ایک لیٹر جاری کر دے، ان ایم این ایز کی نوٹیفیکیشن کر دے جو ایم این ایز ریزرو سیٹ کے اوپر وہ کہہ رہے ہیں کہ اب سپریم کورٹ کے فیصلے کی امپلیمنٹیشن میں نون لیگ اور پیپلز پارٹی اور جے یو آئی کو وہ سیٹیں اور باقی جو جماعتیں حکومتی ہیں ان کو وہ بانٹ دی جائیں گی، اور پھر اسی دن ایاز صادق صاحب جو ہیں وہ ان سے فوری طور پر حلف بھی لے لیں گے، اور اس طرح سے جو وہ ایک نمبر چاہیے 2/3 ترمیم کے لیے حکومت جو ہے وہ اس کے قریب بھی چلی جائے گی، اور پھر یہ جٹ پنگنی اور پٹ بیاہ والا سلسلے کے تحت اس آئینی ترمیم کو پاس کرا لیا جائے گا۔ اس وقت آج کی ڈیٹ سے لے کر 15 تاریخ سے لے کر 17 اور 18 تاریخ تک میرا ایک سوال ہے پاکستان تحریک انصاف کی اس وقت کی لیڈرشپ سے۔ ابھی پچھلے 3 دن سے ہم دیکھ رہے ہیں کہ وہ بڑے اچھے اور پازیٹیو انداز میں اس پورے آئینی ترمیم کے پروسیس کا حصہ بنے ہوئے ہیں، اور وہ پروسیس کا حصہ ایسے بنے ہوئے ہیں کہ وہ مختلف کمیٹیز میں بیٹھ رہے ہیں اور اس مسودے کے اوپر ڈسکشن کا حصہ لے رہے ہیں۔ اب 2 سوال یہاں پیدا ہوتے ہیں۔ پہلی بات تو یہ ہے کہ یہ جو کمیٹی بنائی گئی تھی، اولاً تو میری انفارمیشن کے مطابق یہ کمیٹی بنائی گئی تھی جو مسنگ ایم این ایز ہیں جن کو اٹھایا جا رہا ہے اس کے اوپر ایک لائحہ عمل طے کرنے کے لیے۔ وہ ایشو وہاں رہ گیا، اور اس بیٹھک میں جہاں بیٹھ کر یہ طے ہونا تھا کہ بھیا ہمارے ایم این ایز کدھر ہیں، ان کو کون اٹھا رہا ہے اور وہ کیا سارا سلسلہ ہے، بجائے اس پر بات کرنے کے یہی والا جو گروپ ہے وہ جا کر بیٹھنا شروع ہو گیا ہے آئینی ترامیم کی کمیٹی کے اوپر۔ تو ایک تو یہ کوئی کلیئرٹی نہیں ہے کہ بھائی اس جو پاکستان تحریک انصاف کا وفد ہے، چاہے اس میں اسد کیسر صاحب ہوں، آپ کے بیرسٹر گوہر صاحب ہوں، یا علی ظفر صاحب ہوں،
या बाकी कोई MNA हो, उनका क्या मैंडेट है फ्रॉम द पार्टी लीडर या बानी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ इमरान खान साहब की जानिब से कि वो इस पूरे प्रोसेस को लेजिटिमेसी दे रहे हैं, और इस प्रोसेस को लेजिटिमेसी दे रहे हैं, जिसके बारे में आज तमाम मुल्क की बार्स का इजलास हुआ और उन बार्स ने पूरी तरीके से, भरपूर तरीके से इन आइनी तरामीम को रिजेक्ट किया है और इसको अदलिया के ऊपर एक शब खून करार दिया है। और इसमें बड़े ऐसे ऐसे नाम हैं जो कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के लोग नहीं हैं, जो ये वो लोग थे, इनमें से तो बहुत सारे काजी फैज़ ईसा के अपने वकील हैं, इसमें जस्टिस मलिक मुनीर साहब हैं, इसमें बैरिस्टर सलाउद्दीन हैं, इसमें फैसल सदीकी हैं, इसमें अली अहमद कुर्द हैं। उन्होंने आज एक बहुत अपने रवायती अंदाज में एक जीदार तकरीर भी की है और थोड़ी सी हिस्ट्री दोहराई है बलूचिस्तान से आने वाले जजों की, जिसमें इफ्तिखार चौधरी, जावेद इकबाल और काजी फैज़ ईसा का जिक्र किया गया और उनके कैरेक्टर के ऊपर बातचीत की गई। अब ये एक बड़ा ऐसा लंबा सिलसिला है, लेकिन मैं ये समझने से कासिर हूँ कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की लीडरशिप इन मीटिंग्स में शिरकत कैसे कर रही है। कल भी एक मीटिंग है और उनसे ये सवाल बनता है कि आपका फिर मैंडेट क्या है इन मीटिंग्स के अंदर बैठने का। आया आपके ऊपर क्लैरिटी है पार्टी बानी की जानिब से कि आप इन मीटिंग्स का हिस्सा बनेंगे और आप इस पूरे आइनी प्रोसेस को लेजिटिमेसी बख्शेंगे? क्योंकि देखिए, जमहूरियत का तो असूल है, आप जाके उसमें बैठेंगे, आपकी अददी अक्सरियत नहीं है, आपकी कोई प्रपोज़ल होगी भी तो उसको रिजेक्ट कर दिया जाएगा, क्योंकि नंबर गेम में सिंपल मेजॉरिटी में वो आपसे ज़्यादा हैं, तो आपकी प्रपोज़ल तो शायद शामिल कोई नहीं की जाएगी। तो फिर आप किस लगन से वहाँ बैठे हुए हैं? और अगर आप वहाँ बैठे हुए हैं और इन चीज़ों की बात कर रहे हैं तो खुदा के लिए पब्लिकली आके बात करें, जैसे कि क्लॉज 24 है, जिसके तहत आर्मी चीफ को हटाए जाने का इख्तियार वज़ीर-ए-आज़म से लेकर पार्लियामान की कमेटी की अप्रूवल पे डाल दिया गया है। उसके ऊपर आपका क्या स्टांस है? इसके बाद क्या आप आइनी बेंच के हक़ में हैं या आप आइनी अदालत के हक़ में हैं या आप पूरे प्रोसेस के ख़िलाफ़ हैं? इसके ऊपर कोई क्लैरिटी तो होनी चाहिए, क्योंकि इस वक्त समझ नहीं आ रहा कि इंस्ट्रक्शंस कहाँ से आ रही हैं, क्योंकि ताहाल आपका कोई राब्ता नहीं है। देखिए, जब इस बिल की बात हुई और ये तरमीम लाने की बात हुई तो इमरान खान ने बाइकआउट का ऐलान किया, एहतजाज का ऐलान किया। ये है उनकी लास्ट कम्युनिकेशन। उस कम्युनिकेशन के बाद से लेकर अभी तक आप में से किसी की कोई मीटिंग नहीं है, कोई क्लैरिटी नहीं है। और अगर आपकी क्लैरिटी नहीं है तो इस आइनी प्रोसेस के तहत इन कमेटियों में जाकर बैठने वाले हमें महज ये बता दें कि उनके पास क्या मैंडेट है इन कमेटियों में बैठने का, क्योंकि ये तो साफ वाज़े है कि इमरान खान के साथ कम्युनिकेशन तोड़ी ही इसलिए गई है कि वो अपने पार्टी के लोगों को हदायत ना दे सकें और उनकी ईमान की कमज़ोरी को जो है वो फिर कुछ और लोग इस्तेमाल कर सकें। तो इस पूरे इशू के ऊपर क्लैरिटी बड़ी ज़रूरी है। मुझे बहुत अफसोस के साथ कहना पड़ता है कि अगले 3 दिनों में आप देखेंगे कि पाकिस्तान के आइन के ऊपर वो शब खून भी मारा जाएगा और बड़ा अनफॉर्चुनेट होगा कि हमें अपनी ही सफ़ों में से बहुत सारे लोग नंगे होते नज़र आएंगे। अब इसको रोकने का तरीका तो यही है कि अवाम निकले, सड़कों पर आए। SCO समिट हो रही है, वो तो चलें 2 दिन में हो जाएगी। और उस देखिए, SCO की समिट की आड़ के पीछे ये सारा ड्रामा किया जा रहा है। इस्टेब्लिशमेंट और हुकूमत जानती है कि 17 तारीख को ये कर लेना, क्योंकि ऑलरेडी फ़ौज भी डिप्लॉयड है, पुलिस भी डिप्लॉयड है, उस इलाके में कोई आ नहीं सकता। तो ये आइनी तरमीम जो है ये आहनी तरमीम बनती जा रही है, बल्कि मेरा ख्याल है इसको अब नाम ही दे देते हैं, आहनी तरमीम। ये एक आइनी तरमीम नहीं है, ये एक आहनी तरमीम है और ये होने जा रही है। और ये जुडिशरी के ऊपर सबे खून मारा जाएगा। वकला निकलें, स्टूडेंट्स निकलें, तमाम लोग निकलें और आपके पास सिर्फ 3 दिन हैं इसको रोकने के लिए। अगर आप आज भी अपनी इस कमज़ोर लीडरशिप की तरफ देखते रहे तो फिर आप इस तरह करें कि आप रोज़ सुबह जाकर पिंडी GHQ सलूट किया करें और उन पे ईमान ले आएँ, फिर हमारे पास शिकायत का कोई मौका नहीं रहेगा। तो देखते हैं कि हम इसको रोक पाते हैं या नहीं। अपना ख्याल रखिएगा। हम मज़ीद ख़बरों और तरजीहों के साथ आपको आगाह करते रहेंगे। शुक्रिया और खुदा हाफिज़।